أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي فرجع موسیٰ الی قومہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف لوٹے اس حال میں کہ وہ اپنی قوم پر غصہ کر رہے تھے، غضبانہ اسفاً اور افسوس بھی کر رہے تھے، دونوں چیزیں ساتھ میں۔ تو اس سے کل جو درس ہم نے اور آپ نے سماعت کیا کہ برائی کو دیکھ کر غصہ ہونا یہ انبیاء کی سنت ہے۔ اگر آپ یا ہم ہمارے گھر میں، ہمارے خاندان میں، ہمارے محلے میں یا ہمارے علاقے میں کہیں برائی دیکھیں، بتانا یہ ایک بات ہے، لیکن اس کو دیکھ کر پہلے غصہ کرنا، تم شریعت کے خلاف کام کرتے ہو، کہ یہ انبیاء کی سنت ہے۔ تو ابھی آج جو کہتے ہیں ہم اور آپ کیا اس پہ سافٹ پہلو رکھتے ہیں، بھئی ان کے گھر شادی ہے وہ بجائے ڈی جے، ہم کو کیا ہے، આપણે તો આપણા ઘર में शांति थी बैठा छे, हम तो हमारा काम कर ही रहे हैं, अब वो कर रहे हैं तो वो जाने का ये काम फिरौन का है। हज़रत मूसा और अंबिया का जो तरीका है वो क्या है, का गलत काम को देखकर उस पर गुस्सा होना, ये जो कर रहे हो ये गलत है, का ये अंबिया की सुन्नत है, और ये करोगे तो तुम्हें सवाब ज़रूर मिलेगा। आज मुझसे और आपसे ये कहने पर दो लोग नाराज़ हो जाएं, वो चलेगा, अल्लाह के सवाब के हकदार हम हो जाएंगे। तो ये कहकर इस बात को ना छोड़ दें, उसका मसला है वो निपटेगा, नहीं, हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी है कि हम पहले उस पर गुस्सा करें। और यही चीज़ हमारे लिए हम भी बयान करते हैं यहाँ से। शरीयत के ख़िलाफ़ बात होती है तो मिंबर से वही बात की जाती है कि आप जो ये कर रहे हैं इसको ना करें। क़ाल या क़ौम, इस पर एक हदीस पाक मैं आपको अभी दरमियानी में सुना देता हूँ कि हज़रत अम्र बिन हमिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदे मोमिन ईमान वाला ईमान की हकीकत को नहीं पा सकता, ईमान की हकीकत को, ईमान की चाशनी ने, ईमान की लज्जत को नहीं पा सकता। का कौन, जब तक वो अल्लाह ताला के लिए गुस्सा करना न सीख जाए तब तक वो नहीं पा सकता। अल्लाह के लिए गुस्सा करना का वो क्या है, का तुम अल्लाह को नाराज़ करने वाला काम करो, और उसने वो काम किया तो तुम नाराज़ हुए किस लिए, का वो काम किया जिससे रब नाराज़ होता है, का इसलिए मैं तुझ पर गुस्सा करता हूँ, का ये वो बंदा है जो ईमान की हकीकत को पा लेता है। अब इस पर हम और आप देख सकते हैं, अपने आप को तोल सकते हैं, क्या हकीकत में हम ईमान की हकीकत को पा चुके हैं। यहाँ इस बात को भी हम और आपको समझना ज़रूरी है कि अल्लाह तबारक व ताला के लिए गुस्सा करना, इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि हम किसी से बदकलामी करें, बदज़ुबानी करें, बद अखलाक़ी करें, लड़ाई और झगड़ा और फसाद करें, ये नहीं है, बल्कि गदबान के साथ जो असीफ़ा का लफ्ज़ है वो ये चीज़ इस बात पर दलालत करता है कि हमदर्दी का भी पहलू हो, हमारा उसके साथ मोहब्बत का भी ताल्लुक़ हो कि तुमने वो काम किया जिससे रब नाराज़ होगा और हम भी तुमसे नाराज़ हैं, और चाह क्या रखेंगे, चाह ये रहे हैं कि तुम इस काम को छोड़ दो और अल्लाह तबारक व ताला का जो सच्चा पैगाम है उसको मानो। जैसा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों तुम गिरे जा रहे हो जहन्नम में, और मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तुम्हारी कमर से पकड़कर तुम्हें जन्नत की तरफ ला रहा हूँ। यानी नाराज़ तो हम और आप हों उससे, लेकिन साथ साथ हमदर्दी का पहलू भी हो कि काश तू ये काम छोड़ दे, काश तू इस गुनाह को तर्क कर दे, काश तू अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करने लगे और सच्चा मोमिन हो करके अल्लाह की जन्नत का हक़दार हो जाए। ये पहलू हमारे और आपकी निगाह में होना चाहिए। क़ाल या क़ौमी, का ए मेरी कौम, अलम यईदकुम रब्बुकुम वादन हसना, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे बेहतरीन वादा न किया था। मूसा आओ, हम तुम्हें ऐसी किताब देंगे जो नूर है, जिसमें हिदायत है, जिसमें ज़िंदगी जीने का तरीका है, और उसके बाद का उस पर चलोगे तो हमेशा की रहने वाली जन्नत भी अता करने वाली।
کہ اتنا بڑا وعدہ نہیں کیا تھا، کیوں پھر گئے تم؟ افسوس کے ساتھ، غصہ اور ساتھ میں افسوس، کیوں پھر گئے تم؟ ایک یہ چیز۔ دوسری، افطال علیکم العہد ام اردتم ان یحل علیکم غضب من ربکم، کیا مدت تم پر لمبی ہو گئی تھی، یا تم نے یہ چاہا کہ تم پر تمہارے رب کا غضب اتر آئے؟ کتنے دن ہوئے تھے؟ 40۔ کتنے دن ہوئے تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم کو جو چھوڑ کے گئے ہیں، کون سی ہدایت پر تھی یہ قوم، اور گئے کوہ طور پر، خالی 40 دن گزرے ہیں۔ 40 دن میں تو امت کا پورا بیڑا غرق ہو گیا، ساری اکثر قوم مشرک ہو چکی تھی، 12,000 بچے تھے خالی 40 دن کے اندر۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں تم پر مدت دراز ہو، کوئی ایسا تھا کہ 40-50 سال گزر گئے تھے، کوئی 100-200 سال گزر گئے، اتنا لمبا عرصہ گزرا تھا؟ یا پھر تمہیں تمہارے رب کا وعدہ جو آگے آیا، وَمَنْ يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَا، اور جو میرے غضب کا مستحق ہوا وہ تو ہلاک و برباد ہو گیا۔ تو کیا تم اپنے رب کے غضب کو جان بوجھ کے دعوت دیتے ہو یہ سارا کام کر کے؟ اور فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي، پس تم نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا اس وعدے کی بھی خلاف ورزی کی، انبیاء کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، اللہ کو ایک ماننے کا، نبی کی نبوت کا اقرار کرنے کا، احکام کو ماننے کا، اور یہ سارا 40 دن میں تم نے الٹ کر کے میرے ہاتھ پر جو بیعت کی تھی اس کے بھی خلاف کر دیا۔ یہ سارا معاملہ جب بتایا قوم کو، اب قوم پلٹ کر کے جواب دیتی ہے۔ قالو، قوم بولی، ما اخلفنا موعدک بملکنا، ہم نے اپنے اختیار سے آپ کے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی، ہمیں جانی جوئی نے تمہیں جے کیدو یعنی خلاف نتی کریو، یعنی ویرودھ ہمیں نتی کریو، ہم جان بوجھ کر ہم نے وہ کام نہیں کیا اور ہم نے آپ کا وعدہ نہیں توڑا۔ کیا؟ ہم نے اختیار سے جان بوجھ کر آپ کے وعدے کو نہیں توڑا۔ اچھا تو کیسے توڑا ہے؟ اب وہ کہتے ہیں وَلَكِنَّا، لیکن حُمِّلْنَا أَوْزَارًا مِّن زِینَةِ الْقَوْمِ، آپ کے وعدے کی خلاف ورزی ہم نے نہیں کی، لیکن قوم کے کچھ زیورات کے بوجھ ہم سے اٹھوائے گئے تھے۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ میں ابھی اس کو کھولتا ہوں۔ قوم کے بوجھ، جو زیورات، زیور، گہنے، اس کا بوجھ ہم سے اٹھوایا گیا تھا۔ فَقَذَفْنَاهَا فَكَذَلِكَ أَلْقَى السَّامِرِيُّ، تو ہم نے ان زیورات کو ڈال دیا، پھر اسی طرح سامری نے ڈال دیا، یعنی ہمیں سامری نے بہکا دیا اس کے سبب۔ یہ کیا تھا؟ جس رات حضرت موسیٰ کو قوم کو لے کر چلنا تھا، اللہ کا حکم آیا موسیٰ راتوں رات لے کے چلو ان کو، تو جس رات جانا تھا تو جتنے ایمان والے تھے سب کو حضرت موسیٰ نے کہہ دیا تھا کہ آج رات نکلنا۔ تو ان کی عورتوں کو، بنی اسرائیل کی عورتوں کو فرعون کی عورتیں خادمہ بناتی تھی، اپنے گھر میں کام والی رکھتی تھی۔ تو یہ کوئی بھی فنکشن ہوتا نا بنی اسرائیل کے اندر، کسی کی شادی ہوتی، عقیقہ ہوتا، کوئی موت میت، کوئی بھی چیز ہوتی، تو خوشی کے موقع پر یہ لوگ گہنے پہننے کے لیے فرعون کے لشکر کی عورتوں کے پاس سے گہنے مانگتے۔ جیسے ہمارے یہاں کام کرنے والی آتی ہیں تو کیا نہیں کہتی ہے آپ کے یہاں سے ایک کپڑے دے دینا، میری بیٹی کی شادی ہے تو وہ پہن لوں گی میں۔ تو ایسے فرعون کی عورتیں، فرعونی لشکر کی جو عورتیں، ان سے یہ لوگ گہنے مانگتے پہننے کے لیے، اور پھر اس سے اپنا جو کام ہوتا وہ کام چلاتے۔ اب جس رات کہا تھا کہ ہم کو نکلنا ہے، تو انہوں نے کیا کہا؟ ساری جتنی عورتیں کام کرتی وہ ساری بات بڑھا کر کے، ہمارے یہاں کل اتنا بڑا فنکشن ہے، ایسا کرو، آپ ہم کو یہ سونا دو۔ تو ان کی عورتوں نے ہر مرتبہ جتنا سونا دیتی پہننے کے لیے، اس سے زیادہ سونا دیا پہننے کے لیے۔ اب یہ سارا سونا لے کر کے آئے اور دریا کے پار ہو گئے، تو جتنا لشکر آیا سارا تو ڈوب گیا، تو یہ سارے کے سارے سونے کے مالک ہو گئے، تو سونا لے کے چلے گئے تھے۔ اب سامری، وہ جو جادوگر، اب وہ اصل میں حقیقت میں وہی اسی خاندان سے تھا جو جس کا خاندان بت پرستی کرتا تھا، وہ اس خاندان سے تعلق رکھتا تھا، اور اس نے وہ گھاس جہاں سے حضرت جبریل علیہ السلام کا گھوڑا جہاں پیر رکھتا وہاں گھاس اگتی تھی، تو وہاں سے گھاس اور مٹی اس نے اٹھا لی تھی۔ اب کیا کیا اس نے؟ یہ جو سارا حضرت موسیٰ علیہ السلام جو گئے نا، اس کو پتا تھا کہ یہ قوم بہک جائے گی، بہکے گی کہاں، گمراہ کہاں ہوگی، کہ جیسے دریا سے نکلے تھے تو کہا کیا تھا، ڈیمانڈ کیا رکھی تھی؟ ایک
मंदिर में लोगों को पूजा करते हुए देखा तो कौम ने फौरन क्या कहा था, हमको भी ऐसा कोई माबूद बना दो जिसकी हम इबादत करें। यहाँ पकड़ गए। तो सामरी जो साथ में था उसे पता था कि ये कौम कहीं बहकेगी नहीं, यहाँ बहक जाएगी, क्योंकि हज़रत मूसा से खुद मांग चुकी है, मुतालबा कर चुकी है कि एक रब की मूर्ति चाहिए हमको। तो अब सामरी ने कहा, वो जो मूसा अलैहिस्सलाम गए हैं ना तूर पर किताब लेने, ये तूर पे किताब लेने नहीं गए हैं। क्या है? कहा वो जो माबूद है ना, वो माबूद गुम हो गया है। अल्लाह अकबर, माबूद खो गया है, उसको तलाश करने के लिए गए। तो हो सकता है कि हजरत मूसा भी गायब हो गए। एक ये बात कही, कहा ये क्यों है, पता है तुमको? ऐसा कैसे कह सकते हैं आप? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह को ढूंढने गए माज़अल्लाह, ऐसा कैसे कह सकते हैं? कहा ये जो सोना तुम लेके आए हो ना तुम्हारे साथ में, ये तुमने बददयानती की है, खयानत की है, ये कोई माले गनीमत तो था नहीं, आपस में जंग तो हुई नहीं है। कहा हाँ तुम सही बात कहते हो। कहा क्या करना? वो सारा सोना जमा करो, लाओ मुझे दे दो। यूं सारा सोना इसने लिया, सोने के लालच में सारी औरतों ने अपना सोना दिया। इसने क्या किया, ज़मीन के अंदर वो जो नक्शा लगाना हो ना हमको, उसका आकार डालते हैं, फिर उसके अंदर पीतल डाल देते तो वह नक्शा बन जाता है। और था ये माहिर मूर्ति बनाने वाला, इसने ज़मीन में पहले से ही बछड़े का नक्शा बना करके रखा था। कहा आओ और तुम्हारा सोना इस गड्ढे के अंदर डाल दो, सबसे पहले मैं अपना सोना इसमें डालता हूँ। और सबसे पहले उसने डाला, कौम ने देखा तो सारी कौम जितना सोना लाई थी फिरौन के यहाँ से, सारा सोना उसमें डाला। जब मुकम्मल हुआ तो वही बछड़ा तैयार हो गया, सोने का बछड़ा। अब ये बोलता तो था नहीं। अब वो मिट्टी डाली, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की घोड़ी के नीचे से जो घास और वो मिट्टी थी वो बछड़े के मुंह में रखी। तो जैसे बछड़े के मुंह में रखी, सारा सोने का बछड़ा फौरन गोश्त वाला हो गया, फौरन दूसरे लम्हे में गोश्त वाला। जब तक उसका असर रहा, फिर सोने का, फिर बोलता। अब कहा देखो माबूद ये होता है, माज़अल्लाह ऐसे बहका दिया। जब ये हुआ ना, अब ये कहते हैं वो जो सोने का बोझ था हम पर, इस वजह से हम गुमराह हुए थे, हम जानबूझ के गुमराह नहीं हुए थे। ये जवाब दिया कौम ने। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ये पूरा किस्सा था जो मैंने बताया। अब फ़ाख़रज लहुम इजलन जसदन लहू ख़ुवारुन फ़क़ालू हाज़ा इलाहुकुम व इलाहु मूसा फ़नसिया। अब बनाने के बाद क्या कहता है, तो उसने इन लोगों के लिए एक बेजान बछड़ा निकाल दिया जिसकी गाय जैसी आवाज़ थी। अब तो लोग कहने लगे ये तुम्हारा माबूद है और मूसा का भी माबूद यही है, माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन। और मूसा भूल गए हैं। फ़नसिया और मूसा भूल गए, यूँ कर इसकी तौजी की जाती है। इसका असल जो माना बयान किया जाता है वो क्या है, का सामरी ने इसको खुदा ठहराया, अब हकीकत में वही भूल गया कि असल खुदा कौन है। वो जादूगर असल खुदा को भूल गया और गलत खुदा को खुदा इसने बना लिया। कैसे खुदा को? कुरान एक ही आयत में उसका जवाब देता है, इसको भी सुनकर ख़त्म करते हैं रुकू। अफला यरौना अल्ला यरजिउ इलैहिम क़ौलन वला यमलिकु लहुम दर्रन वला नफ़ा। तो क्या वो नहीं देखते कि वो बछड़ा उन्हें किसी बात का जवाब भी नहीं देता? बछड़ा क्या बोलेगा? आप कहेंगे कैसा है तो वो कहेगा अच्छा मैं ठीक हूँ, जवाब देगा। क्या वो नहीं देखते उस बछड़े को कि वो बछड़ा उन्हें किसी भी बात का जवाब नहीं देता और उनके लिए न किसी नुकसान का मालिक है न नफ़ा का मालिक है। वो सोना अगर दे करके बछड़े को खुदा बना लिया था तो सबसे पहले तो ये करता, तमें मने जीवतो करियो जे तमारू बद्दू सोनू पहले हूँ पाछू आपू। यही होता सबसे पहला काम। तो ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। कहा वो न नफ़ा दे सकता है न नुकसान दे सकता है, कोई चीज़ नहीं कर सकता, बावजूद इसके तुमने इसको खुदा बनाया। और जब ये किया ना, अब वो जो वाक़या मैंने बताया था एक दूसरे का कत्ल करो, ये अब इसके बाद आएगा। इसकी सज़ा के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में फिर मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे मौला इन्होंने ये काम किया। फिर अल्लाह का हुक्म आएगा, मूसा कहो इनको कत्ल तुम नफ्सन, एक अपनी जान को कत्ल करे। कहा कैसे? खुद से कत्ल करे? कहा नहीं, जिन लोगों ने इबादत नहीं की उन लोगों को कहो, जिन्होंने इबादत की है उनके सर कलम कर दे। सुबह से सर कलम करना शुरू किया, शाम तक 70,000 से ज़्यादा लोग काट दिए गए थे। उस वक्त हज़रत मूसा और हज़रत हारून ने फिर अपने रब की बारगाह में अर्ज़ की, मौला ये वो लोग हैं जो कत्ल हो चुके, तू रहम फरमा इन पर, ये हमारी कौम और मेरी उम्मत है इस पर। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा जितने कत्ल हो चुके अब तक वो सारे के सारों को भी हमने बख्श दिया। करीम रब है, मेहरबान रब है, मेरे और आपके लिए है, हम समझें
اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے. وہ اتنا بڑا جرم کر کے بھی بخشے گئے. ہم حضور کی امت میں حضور کے صدقے اپنے گناہوں کی معافی مانگے. یقیناً وہ اللہ ہماری سب کی توبہ قبول فرمانے والا ہے, ہمارے گناہ معاف فرمانے. اور یہ درس ہے ہم سب کے لیے, تو اس سے ہماری زندگی کے اندر ڈالیں. اور یہ سارے واقعات جو ہیں ہمارے بچوں تک, آپ اپنے بچوں تک اس کو بتائیں کہ وہ کام کرنا ہے جو بنی اسرائیل نہیں کر کے گئے, ورنہ ہم بھی ایسی, ہمارا حال بھی ایسا ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ میرے کہنے اور آپ کے سننے میں اگر کہیں خطا ہوئی, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے اسے معاف فرمائے. استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب